खुशामदीद नाजरीन, मैं हूं शब्बीर खान और आप लोग देख रहे हैं मुझे न्यूज़ 360 टॉप स्टोरी में। जुनैरा माहम साहिबा ने पहले बदनाम किया मुग़विया बच्ची को, फिर बदनाम किया मुग़विया बच्ची के ख़ानदान यानी कि मेहदी अली काज़मी, उनकी अहलिया और उनके घर वालों को, और अब वो बदनामी का बायस बन रही हैं खुफिया इदारों के लिए। जी हाँ, ये है वो बात जो हमें अभी आपको बतानी है कि किस तरह से खुफिया इदारों को बदनाम करने की एक मुहिम चला दी गई है जुनैरा माहम साहिबा की तरफ से। वो अपनी हर वीडियो में ये बताती हैं कि जी मैंने फ़लाने खुफिया इदारे के शख्सियत को, नाम उनके पास नहीं होता, ना ही खुफिया इदारे का नाम होता है उनके पास, ना ही शख्सियत का नाम होता है उनके पास, लेकिन वो कहती हैं कि मैंने फ़लाने शवाहिद जो हैं वो खुफिया इदारे के एक अहम शख्सियत को भिजवा दिए हैं और खुफिया इदारे की शख्सियात उन शवाहिद को देख रही हैं और फिर वो एक्शन लेंगी उन यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़ जो कि मेरे ख़िलाफ़ मुहिम चला रहे हैं, यानी कि जुनैरा साहिबा के ख़िलाफ़ मुहिम चला रहे हैं। अब ये पता नहीं वो खुफिया इदारे कौन हैं, वो खुफिया इदारे वाकई होते भी हैं या नहीं होते, उसके कौन से ऐसे एहलकार हैं जो जुनैरा माहम साहिबा के कब्ज़े में हैं या उनके साथ राब्ते में हैं, जो उनकी एक कॉल के ऊपर दौड़े चले आते हैं, उनसे सबूत लेते हैं, फिर इसको इंक्वायरी करते हैं और उस इंक्वायरी के बाद वो खामोश होकर बैठ जाते हैं क्योंकि कार्रवाई होते हुए आज तक नहीं देखी। गुज़श्ता रोज़ जब वो वीडियो कर रही थी तो उन्होंने कहा कि इस वक्त हम लाइव हैं, हम अपनी ऑडियंस से इंटरेक्ट कर रहे हैं और जो लोग हमसे सवाल करना चाहते हैं उनकी हमें फेस चाहिए, तस्वीर चाहिए या वीडियो पे लाइव आना चाहिए। उस सिलसिले में, उस ज़िम्न में उन्होंने एक साहब का जिक्र किया जो कि अजीब व गरीब नाम से आए और उन्होंने कहा कि जी ये वो साहब हैं, ये हमसे सवाल करना चाह रहे हैं लेकिन ये अपनी शक्ल नहीं दिखा सकते क्योंकि ये खुफिया इदारे के कोई सरगर्म से कारकुन है। अब मामला ये है कि जुनैरा माहम साहिबा की वीडियो को लाइव आकर खुफिया इदारे वाले क्या सवाल करना चाहते हैं, ये सवाल तो उनको प्राइवेटली करना चाहिए। अगर बिलफर्ज उनको कोई मामला करना भी है जुनैरा माहम साहिबा के साथ, अली जाफरी साहब के साथ, मियाँ आसिफ साहब के साथ या फिर बिलाल अहमद साहब के साथ, तो उन्हें वो आराम से उसे प्राइवेटली कर सकते हैं, वो उनको कॉल कर सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं। वो कौन से खुफिया इदारे हैं जो कि लाइव आते हैं जुनैरा माहम साहिबा की शो में, जब वो ऑडियंस से इंटरेक्ट करती हैं तो उनमें से एक ऑडियंस में से एक शख्सियत ऐसी होती है जो कि खुफिया इदारे की होती है, वो अपनी शक्ल नहीं दिखाना चाह रही होती और वो उनसे बात भी करना चाह रही होती है। ये एक सोची समझी मुहिम है जुनैरा माहम साहिबा की तरफ से इदारों के नाम पे दूसरों को डराने की, धमकाने की, एक्सप्लॉइट करने की। और ये वो आज से नहीं, वो पिछले कई माह से ये काम करती चली आ रही हैं कि वो इदारे का, खुफिया इदारे की एक करदान लगाती हैं कि खुफिया इदारे वालों को मैंने ये कह दिया है, मैंने ये शिकायत लगा दी है, मैंने ये सबूत फराहम कर दिए हैं। ना वो खुफिया इदारे का नाम लेती हैं, ना उस शख्सियत का बताती हैं और ना ही वो शिकायत पर खुफिया इदारे ने क्या रद्द अमल दिया या कोई अमल किया इस बारे में भी किसी को नहीं बताती। अब वक्त आ गया है कि खुफिया इदारे वाले या तो ख़ुद सामने आ जाए और बताएं कि जी जुनैरा माहम साहिबा ने हमें इतने शवाहिद दिए हैं फ़लाने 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 शख्सियत के ख़िलाफ़ और हम इन सारी चीज़ों के ऊपर इंक्वायरी कर रहे हैं और अब तक जितनी शिकायत मौसूल हुई हैं जुनैरा माहम साहिबा की तरफ से वो खुफिया इदारे वाले बताएं कि वो दुरुस्त थी या गलत थी। दूसरी जानिब खुफिया इदारे वालों को ये भी पता चलना चाहिए और ये मालूम होना चाहिए कि उनका नाम लेकर के खातून उनकी असल में बदनामी कर रही है। वो समझती हैं, वो खातून समझती हैं कि वो बड़ी नेक नामी कमा रही हैं या वो बहुत अपने आप को बाअसर बता रही हैं कि उनके खुफिया इदारे वालों से मरासिम हैं और ताल्लुकात हैं और वो उनकी एक शिकायत पर दौड़े चले आते हैं। असल में वो ये मरासिम बताकर खुफिया इदारों को बदनाम करने की एक भोंडी कोशिश कर रही हैं या फिर कोशिश कर रही हैं, बोंडी अगर हटा भी दें तो अगर खुफिया इदारे वाले वाकई जुनैरा माहम साहिबा के साथ कोई राब्ते में हैं
تو وہ سامنے آ کر بتا دیں کہ بھائی ہمیں یہ شکایات مل رہی ہیں، ہم اس پہ دیکھ رہے ہیں۔ ورنہ خفیہ اداروں کو نوٹس لینا چاہیے کہ ان کا نام لے کر کے ایک عورت روزانہ یوٹیوب کے اوپر لوگوں کو ڈرا اور دھمکا رہی ہوتی ہے۔ خفیہ اداروں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ کیس انتہائی حساس نوعیت کا ہے۔ کل کلاں کو یہ نہ ہو کہ جب زنیرہ ماہم صاحبہ عدالت کے کٹہرے میں ہوں، جب وہ پی ٹی اے اور ایف آئی اے کی گرفت میں ہوں، وہ عدالت اور کورٹ کچہری کے چکر لگا رہی ہوں، تو یہ نہ ہو کہ عدالت کل کو خفیہ اداروں والوں کو بھی بلا لے اور بولے کہ بھائی آپ کے پاس یہ خاتون شکایات لے کے آتی تھیں، یا آپ ان کے اتنے قریبی ہیں کہ ان کی ہر بات پر آپ کان دھر دیا کرتے تھے، تو ذرا بتائیں تو صحیح کہ آپ سے شکایات کیا ہوتی تھی اور آپ نے اس پہ انکوائری کیا کی ہے۔ ہو سکتا ہے زنیرہ ماہم صاحبہ کی بہت ساری شکایات جائز ہوں، درست ہوں، ان کے اوپر ایکشن ہونا بھی چاہیے، تو وہ خفیہ اداروں والوں نے کیا ایکشن لیا، کیا ایکشن نہیں لیا، کل کو عدالت یہ بھی پوچھ سکتی ہے۔ کل کو عدالت یہ بھی پوچھ سکتی ہے کہ خفیہ والوں کا کیا انٹرسٹ ہے زنیرہ ماہم یا مہدی علی کاظمی صاحب کے کیس سے۔ اس کیس کے اندر خفیہ اداروں کا رول کیا ہے؟ یہ کیس تو اب تک پولیس کی ڈومین میں موجود ہے۔ سندھ پولیس اور پنجاب پولیس اس کے اوپر جو ہے تحقیقات میں ملوث ہے۔ اس کے اوپر ایک صوبے کی سب سے بڑی عدالت کی نگرانی ہے۔ اس عدالت نے آج تک کسی خفیہ ادارے کو نہیں کہا ہے کہ آپ اس کی نگرانی کریں یا اس کا وہ کریں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ سندھ پولیس کو بار بار کہا جاتا ہے کہ وہ تفتیش میں تیزی کریں۔ یہ بھی ضرور ہوتا ہے کہ ایف آئی اے کو کہا گیا ہے اسی عدالت کی طرف سے کہ کچھ یوٹیوبرز کے خلاف کارروائی کریں۔ ان پی ٹی اے کو یہ کہا گیا ہے کہ ان یوٹیوبرز کے چینلز کو بند کرنے کی کوشش کی جائے۔ یہ ضرور ہوا ہے، لیکن اس میں خفیہ کا لفظ کہیں نہیں آیا۔ پتہ نہیں یہ خفیہ کی گردان زنیرہ ماہم صاحبہ نے شوقیہ کرتی ہیں، کسی کو دباؤ میں لانے کے لیے کرتی ہیں، کسی پہ اپنا رعب و دبدبہ ظاہر کرنے کے لیے کرتی ہیں، لیکن وہ جس لیے بھی کرتی ہیں اس سے الٹا نقصان ان کا ہو نہ ہو، لیکن اس خفیہ اداروں کا ضرور ہو رہا ہے، کیونکہ جب آپ ذکر کریں گے اور فریکوینٹلی خفیہ اداروں کا ذکر کریں گے تو ان کی اہمیت ختم ہو جائے گی، ان کا خوف ختم ہو جائے گا، وہ ایک مذاق بن جائیں گے۔ تو ہمیں امید یہ ہے کہ خفیہ ادارے جو بھی ہیں، اگر ان کے پاس کوئی جائز شکایت ہے تو وہ بھی بتائیں، اور یہ بھی بتائیں کہ یہ زنیرہ ماہم صاحبہ کیوں ان کا فریکوینٹلی نام لیتی ہیں۔ گو کہ وہ ادارے نہیں بتاتی، وہ خفیہ ادارے بتاتی ہیں، وہ ادارے نہیں بتاتی، وہ یہ نہیں بتاتی کہ یہ کوئی ملٹری ایجنسی ہے، یہ کوئی سویلین ایجنسی ہے جو کہ ان کے ساتھ رابطے میں ہے۔ تو خفیہ اداروں کو اب آ کر کے ذرا اپنی بدنامی روکنے کے لیے، کیونکہ اس سے ان کی بدنامی ہو رہی ہے، مذاق بن رہا ہے کہ ایک عورت روزانہ بیٹھتی ہے اور وہ یہ بتاتی رہتی ہے کہ میرے فلانے تعلقات ہیں، ڈھمکانے تعلقات ہیں، میری لائف کے اوپر بندہ بیٹھا ہوا ہے، وہ نگرانی کر رہا ہے، وہ مجھ سے سوال بھی کرنا چاہتا ہے۔ یعنی کہ اس قدر انوالومنٹ ہمارے خفیہ اداروں کی اس کیس میں سمجھ سے بالاتر ہے۔ وہ بھی زنیرہ ماہم کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اگر کسی کی دلچسپی ہے تو یہ تو انتہائی باعث شرمندگی ہی ہو سکتی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ہمارے خفیہ ادارے اس سلسلے میں کیا اقدامات لیتے ہیں، زنیرہ ماہم صاحبہ کو لگام ڈالتے ہیں، نہیں ڈالتے ہیں، یا کم سے کم یہ بتا دیں کہ جی ان کی شکایات اتنی جائز ہیں اور اتنی غلط ہیں۔ باقی تو وقت بتائے گا کہ صورتحال کیا ہوتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔